साहब, बैरिस्टर एहतजाज अहसन साहब ने एक किताब की तारुफी तकरीब से खिताब करते कहा कि $120 बिलियन 80 खरब रुपए कर्ज लेकर हम खा चुके, हमने डकार नहीं मारी, मगर उसकी कोई निशानी धरती पर नजर नहीं आती कि इतनी बड़ी रकम यहाँ कहाँ इस्तेमाल हुई। अब हमारी 4 पीढ़ियां ये कर्ज अदा करती रहेंगी। देखें, पहली बात तो ये है कि मैं अपने प्रोग्राम में बैठ के इस बात का इकरार करता हूँ, ऐलान करता हूँ कि एहतजाज अहसन जो हैं मेरे बड़े भाइयों की तरह हैं। वो बहुत इंस्पायरिंग पर्सनैलिटी, पाकिस्तान के अगर प्राइड देखा जाए, जो चंद लोग मौजूद हैं उनमें शायद वो सर फहरिस्त होंगे। ठीक है, खूबसूरत इंसान, हर एतबार से इंटेलेक्चुअली प्रोफेशनली साउंड कमाल है। लेकिन ये जो उन्होंने कहा है ना कि डकार नहीं मारी, एहतजाज भाई डकार मारा है बाहर जाके, आपने सुना नहीं। एवन फील्ड से लेके सरे महल तक इससे बड़े बड़े डकार होने हैं। वो जो इनके साहबजाद गान वहां खरबों, आपने कहा है ना कि इतने खरब लेके तो डकार नहीं मारा। वो जो खरबों का वहां प्रॉपर्टी का कारोबार, वो प्रॉपर्टी डीलर है वहां। हमारी जुबान में जिन्हें रियल्टर्स, वो रियल्टर्स कहते हैं, हमारे प्रॉपर्टी डीलर्स हैं। तो उनका हर अरबों करोड़ों अरबों खरबों के जो सौदे साल में वो करते हैं, वो डकार ही हैं। वो हमें यहां बैठ के सुनाई नहीं देते, पहली बात। दूसरी बात जो एहतजाज भाई ने किया है कि हमारी 4 पीढ़ियां ये कर्ज उतारेंगी। मैं अभी से शुक्राने के नफल पढ़ना शुरू कर देता हूं अगर 4 भी उतार लें। 4 नहीं, 40 भी नहीं उतार सकेंगी, क्योंकि ये सिलसिला रुकता दिखाई नहीं देता। और नए चोरी लाने शुरू कर दो कोई, जिनके पास इतना डकैतियों का इतना भयानक तजर्बा ना हो। हम ही पकड़ लो कि साबिक वाइस चांसलर को ये वो वगैरह वगैरह, पता तो जाहिर है एजेंसीज को हर एक की औकात का पता होता है, हर एक की औकात का पता होता है। ये कितना खुशामदी है, ये कहां बिकता है, क्या इसकी पीआर क्या है, इसको जो ये जो बड़ा सोशलाइज करता है, इसके पीछे क्या है, ये इसका टोटल गंद क्या, सब पता है। पाकिस्तान की देखो, हमारी एजेंसीज वगैरह जो इनकी बड़ी शोहरत है। और कोई नए चोर ले आओ, ये तो इतने एक्सपर्ट हो गए हैं कि पर्चा उतार के ले जाएं पता नहीं लगता। एक जमाने में, सुनो जरा लाइटर साइड पे चलते हैं, एक होते थे बांके, वो ऐसी छुरी मारते थे कि मसलन मैं जा रहा हूं, उन्होंने मेरा पेट चाक कर दिया और मुझे पता ही नहीं। ओ कैन यू बिलीव इट कि एक आदमी जा रहा है, दूसरा चुपके से भीड़ में, रश में उसके अपना वो मार गया है। इंतहाई तेज धार आले से पेट उसका हल्का सा चीरा दे गया है। मुझे चीरा लग चुका है, मैंने कुर्ता पहना हुआ है, चीरा गया हूं मैं, मुझे नहीं पता। जैसे शेव में नहीं बाज़ औक़ात होता तो पता नहीं लगता। अच्छा, वो जो चीरा है वो 150, 200, 400, 500 कदम के बाद वो धमाके से फट जाता है, अंतड़ियां बाहर। अब बात सुनो, हम तो ऐसे पाकों के हाथों लौट रहे हैं। कोई नए बंदे लाओ यार, जो एक्सपर्ट्स हैं। कहते तजर्बा बड़ा है। तजर्बा किस बात का यार, खुदा का वास्ता, तजर्बा इसी बात का है। और ये जो मैंने पेट चाक करने की बात की है, तारीखी बात है, किताबों में लिखी है। हल्का सा चीरा, 100-200 कदम, आहिस्ता आहिस्ता वो जख्म खुलता है, पता नहीं लगता, धमाके से पेट, प्रेशर बढ़ता है, फटता है, सारा कुछ बाहर। ये वो फनकार है। चलें अगली खबर पर चलते हैं। साहब, सर्दी की आमद है, महंगाई इतनी बढ़ गई है कि गरीब के लिए लंडा बाजार भी महंगा हो गया है। गुज़श्ता साल 800 रुपए में मिलने वाले कोट की कीमत अब 1500 से भी ज्यादा हो गई है। क्या करना है, कोट पहन के विंडो शॉपिंग करें, मौज करें, मस्ती में। तो और वैसे एक और बात है, हम लंडे के लोग हैं, बहुत तकलीफ होगी मरियम। मुझे भी शुरू में होती थी जब मैं सोचता था, कुड़ता था। अब मैंने एंजॉय करना शुरू कर दिया। हमारे ये जो माइक है, ये जो कैमरा है, ये जो पीछे वॉशरूम है, उसमें जो फ्लश सिस्टम है, ये जो बिजली है,
وہ جو گاڑیاں باہر کھڑی ہیں، جہاز ہے، لاؤڈ اسپیکر ہے، پی آئی اے نہیں ہم کھانے دیں گے، وہ کھانا بھی بلاول نے. ہتھیار لنڈے کے، اوزار لنڈے کے، شاعری میں ہیں. دشت و دشت ہیں دریا بھی نہ چوک، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. وہ گھوڑا ٹانگے جلاؤ بھائی، ہوں گھوڑیاں کا زمانہ نہیں ہے، عقل دا. ہماری تو روحیں بھی لنڈے کی ہیں. آپ یقین کرو، جاؤ کسی ہائی پروفائل جگہ ریسٹورانٹس میں جاتے ہو تو ذرا غور کرو لوگ کیا کھا رہے ہیں. ہماری تو میرا خیال ہے میری جو جنریشن ہے یہ سرسوں کا ساگ اور یہ کڑی پکوڑے کھانے والی شاید میرا خیال ہے میری آخری نسل ہوگی. بیکاز what I see around is totally different. بڑے شوق سے بچوں کو جی بوسکی کے شلوار کرتے فلانا، اور عجیب تھا نا، تمبے جا پائی پھر دے. اب ٹھیک ہے، سارا ارد گرد میں دیکھتا ہوں ٹھیک ہے یارو، کہیں گے ابا پاگل ہو گیا. تو ہم لنڈے کے لوگ ہیں، ہماری روحیں، ہماری سوچیں، باتیں ہم اور طرح کی کرتے ہیں. یعنی لاؤڈ سپیکر پہ بیٹھ کے ویسٹ کو گالی دینا، یعنی کیا جوکر بھی اس طرح نہیں کرتے. گاڑیاں ان کی نیچے، ان کا اچھا کوئی اپنا ریکارڈک تم اس کو بھی نہیں کر سکتے. ہمارے سعودی عربیہ میں آ کے وہ پتہ نہیں کیا وہ ارامکو تھی، انہوں نے کہا کہ نکال دیا. ہمارے تو اپنے قدموں کے نیچے قدرت نے اگر کوئی خزانہ رکھا ہے ہم تو اس کو نکالنے کے قابل نہیں ہیں. تو ہماری روحیں لنڈے کی ہیں، ہم لنڈے کے لوگ ہیں، یہ لنڈا بازار ہیں. ٹھیک ہے اچھا صاحب، آخری منٹ چل رہا ہے تو لاسٹ کوشچن ہے، اس پہ کوئی کمنٹ کر دیجیے گا. خلائی اسٹیشن میں کھو جانے والا قیمتی ٹماٹر 8 مہینے بعد مل گیا. خلاباز فرینک روبیو پر الزام تھا کہ یہ خلا میں کاشت کیے ہوئے ٹماٹروں میں سے ایک کھا گیا. سبحان اللہ. الزام دیکھو اور پھر اس ٹماٹر کا ملنا دیکھو اور پھر اپنا ان کے ساتھ موازنہ دیکھو. وہ خلا میں اگائے گئے ٹماٹروں میں سے ایک ایک کا حساب رکھتے ہیں. ایک ٹماٹر کم تھا، ہمارا آدھا ملک کم ہو گیا، پتہ ہی نہیں ہے کون کھا گیا. ہمارا قومی خزانہ کھایا گیا، ملکی وسائل لوٹے گئے، کاک نہیں پتا. انہوں نے ٹماٹر ڈھونڈ لیا اور جس پہ شک کیا وہ معصوم نکلا. یہاں پورے کا پورا ملک کھا جاتے ہیں. اس پہ کیا چھوڑو، زندہ قومیں ٹماٹروں کا بھی حساب رکھتی ہیں. لیکن ہمارے جو ٹماٹر جن کو پاؤں لگے ہوئے ہیں، خدا کا واسطہ، وہ چلتے پھرتے ایٹم بامبس ہیں. یہ ایٹم بامبس ہیں جو بغیر کسی دھماکے کے، بغیر کسی تباہی اور بربادی کے، جو دکھائی دینے والی تباہی بربادی کوئی نہیں. پورے کا پورا ملک، کئی ہیروشیما ناگاساکیوں پہ بھاری ہے پاکستان. کھا گئے. صحتیں ٹھیک ٹھاک ہیں اور پریشان بہت ہیں. ملک کے مستقبل کے بارے میں بہت پریشان ہیں. گھل جاتا ہے آدمی. یا منہ 3 مرلے کے، پیٹ 5 مرلے کا. آگے چلوں گا تو پھر پوری DHA کا نقشہ سامنے آ جائے گا. چھوڑو. ٹھیک ہے.